أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدقت يا رب العالمين وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين लिबास है फटा हुआ गुबार में अटा हुआ तमाम जिस्म नाजनी छिदा हुआ कटा हुआ ये कौन सी वकार है बला का शह सवार है कि है हजारों कातिलों के सामने डटा हुआ ये बिल यकीन हुसैन है नबी का नूर ऐन है ये जिसकी एक ज़र्ब से कमाल फन हर्ब से ये जिसकी एक ज़र्ब से कमाल फन हर्ब से कई शफी गिरे हुए तड़प रहे हैं कर्ब से गज़ब है तैवे दो सरा एक एक वार भर गज़ब है तैवे दो सरा कि एक एक वार पर उठी सदाए अल अमा जबान शर्क गर्ब से ये बिल यकीन हुसैन है नबी का नूर ऐन है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा सब मिलकर पढ़िए अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व अला आलिही व बारिक व सल्लिम व सल्लू अलैहि। हुजूर के प्यारे गुलामों, मुझे बहुत अच्छी तरह याद है जब मैं आखिरी बार यहाँ हाज़िर हुआ था तो मैंने ये बात बताई थी आपको कि जब आयत दरूद पढ़ी जाए और रबते तिलावत कुरान मजीद ना हो तो सुनने वाले पर दरूद पाक पढ़ना वाजिब हुआ करता है। मैंने दरूद पढ़ा, आयत दरूद पढ़ी और बहुत कम ज़बानें मुझे सुनाई दी और दिखाई दी कि जिन्होंने दरूद पढ़ा। फरमाने इमामुल अंबिया है कि जिसके पास मेरा ज़िक्र हो और वो मुझ पर दरूद ना पढ़े तो लोगों में से बखील तरीन शख्स है। मौजू आज ये नहीं है, वरना इस पर भी बोला जा सकता है। तहे दिल से मोहब्बत से एक बार बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व अला आलिही व बारिक व सल्लिम व सल्लू अलैहि। जो रह गए एक बार फिर पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व अला आलिही व बारिक व सल्लिम व सल्लू अलैहि। अस्सलात वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलात वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नूर अल्लाह। काफ़ी वक्त से आप अहबाब जलवा फरमा हैं, मखसूस वक्त में इंशाल्लाह मखसूस हाज़िरी होगी और मेरे से पहले साहिबान इल्म दानिश पढ़ चुके, अल्लाह पाक उनकी हाज़िरी अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आपका भी आना अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। हज़रत वाला शान आप भी जलवा फरमा हैं, आपका भी खिताब ज़ी शान होगा।
आपके भी मल्फूजात इंशाअल्लाह जब जल सुनेंगे, मुझ नाचीज के भी चंद जुमले आप मोहब्बत से कबूल कीजिएगा। और यूँ जैसे ठंडे बैठे हैं ऐसा नहीं बैठना, बल्कि एक बार बुलंद आवाज़ से कहिए सुभानअल्लाह। अल्लाह पाक सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। और ये भी याद रखिएगा, मुझे राज़ी करने के लिए या किसी आलम दीन को राज़ी करने के लिए अगर सुभानअल्लाह आप कहेंगे तो इसका बिल्कुल अजर नहीं मिलने वाला, बल्कि रज़ा इलाही के लिए सुभानअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहु अकबर की सलाह बुलंद करेंगे तो इंशाअल्लाह यकीनन इसका आपको फ़ायदा मिलेगा। एक बार फिर सवाब की नीयत से बुलंद आवाज़ से बोलिए सुभानअल्लाह। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे गुलामों, ये जिक्र इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला की महफिल है और आपके रफ़क़ा का जिक्र खैर चल रहा है और इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो जिक्र खैर बदरजा यतम होता है कि ये सब कुछ, ये सारा गुलशन इमामुल अंबिया के सदक़े से ही है। याद रखिए, रब्बे कायनात ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को जो अजमतें अता फरमाईं और प्यारे आका अलैहिस्सलाम के सदक़े से हुजूर की आल को जो अजमतें अता फरमाईं, ये अजमतें, ये अजीमतें, ये करामतें, ये इनायतें कहीं और नज़र आती नहीं हैं। आपको बोलने की मुकम्मल इजाज़त है, एक बार फिर कहिए सुभानअल्लाह। और याद रखिए, बादस खुदा इमामुल अंबिया जितने पाकीज़ा हैं कायनात में बल्कि आलमीन में ऐसा पाक कोई नज़र आता नहीं है। और रब्बे कायनात ने हुजूर की आल को जितना पाक फरमाया है, जितनी अजमतें अदा फरमाई हैं, किसी की आल को रब्बे कायनात ने इतनी अजमतें अदा नहीं फरमाई और इतना पाक भी नहीं फरमाया। आइए आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह के बयानिए के साए में मैं अर्ज करना चाहता हूँ, सुनिएगा। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर ज़कात फ़र्ज नहीं है, ज़कात फ़र्ज नहीं है। हमारे में से, हम में से, हुजूर के उम्मतियों में से कोई साहिब निसाब हो जाए, साल गुजर जाए माल पर, तो ज़कात लाजिम है उस पर, लेकिन इमामुल अंबिया की ज़ात पर ज़कात फ़र्ज नहीं है। और याद रखें, हुजूर अलैहिस्सलाम की आल सैयद जादे जितने भी उनकी हालत कशीदा हो जाए, माल की तंगी आ जाए, उनके लिए ज़कात लेना जायज़ नहीं है, उनके लिए ज़कात लेना जायज़ नहीं है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि भला फरमाइए तो सही, इतनी हालत कशीदा हो जाए फिर भी नहीं ले सकते, ये क्या बात हुई? आपने फरमाया, ये अजमत वाले और ये पाकीज़ा नफूसे कुदसियाँ हैं और माल की जो ज़कात निकाली जाती है वो माल का मैल होता है और जो ज़कात देता है उसके गुनाहों का कफारा होता है। याद रखना, ये नफूसे कुदसियाँ इतने पाक हैं कि ये गुनाहों का कफारा और माल की मैल उन्हें देना उनकी शान के लायक नहीं है, शान के लायक नहीं है। और याद रखना, इमामुल अंबिया की जात पर ज़कात क्यों नहीं? इमाम अहले सुन्नत और बरेली के गैरतमंद इमाम फरमाते हैं, हम भी गैरतमंद इमाम के हम मुक्तदी हैं और मानने वाले हैं। याद रखिएगा, सुनिए, इमामुल अंबिया पर ज़कात क्यों नहीं फर्ज? आपने फरमाया कि ज़कात जो अदा की जाती है, एक तो मैल है माल की, दूसरा गुनाहों का कफारा है। कुर्बान जाएं इमामुल अंबिया, प्यारे आका अलैहिस्सलाम हर नक्स ऐब से पाक हैं और रब्बे कायनात ने जो आपको माल अता फरमाया है वो जितना भी है वो भी पाकीज़ा है। इस वजह से इमामुल अंबिया को ज़कात अदा करने की हाजत नहीं है। मैं कहना यह चाहता हूँ, यारो सुन लो, रब्बे कायनात ने अपने महबूब को जो अजमतें अता फरमाई उनका तो क्या कहना। याद रखें, जात की मिसल तो ढूंढना दूर की बात है, रब्बे कायनात ने अपने महबूब को जो माल अता फरमाया है वो भी बेमिसलो बेमिसाल है। इमामुल
الانبیاء کی ملکیت میں ایک درہم بھی آ جائے تم کیا سمجھتے ہو؟ تم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات جیسے ہو؟ ارے حضور کو رب کائنات نے جو مال عطا فرمایا ایک درہم بھی عطا فرمایا، تمہاری اوقات اس درہم کے قابل بھی نہیں ہے۔ اگر کسی کو پریشانی ہے تو کوئی بات نہیں، وہ خاموش رہے، باقی گج بج کے بولیں گے سبحان اللہ۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے، ایسے پاکیزہ، ایسی پاک حضور کی آل، اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایسے عظیم پاکیزہ، کائنات میں عالمین میں کوئی نہیں ہے۔ اب سنیے گا، قرآن عظیم میں جو میں نے آیت مقدسہ تلاوت کرنے کی شرف حاصل کیا، صاحبان علم نے یقیناً اس پر کلام کیا جو میرے سے پہلے علماء پڑھ چکے، اللہ پاک مجھ جیسا کم مایا کے بھی الفاظ اپنی بارگاہ میں قبول و مدعو فرمائے۔ رب کائنات نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ سنیے گا، بے شک اللہ رب العزت کا ارادہ اپنی شان کے مطابق یہ ہے کہ محبوب آپ کی اہل بیت کو پاک فرما دے، رجس کو دور فرما دے، ناپاکی کو دور فرما دے، اور رب کائنات نے اے محبوب آپ کی آل کو، آپ کے اہل بیت کو خوب صاف ستھرا فرمانے کا ارادہ فرمایا۔ سنیے گا، یہاں حضرت والا کلام فرما رہے تھے، یہاں ہمارا ارادہ نہیں ہے، ہمارے ہم ارادہ کریں، مثال کے طور پر ہم نے پانی پینا ہے، ایک ارادہ کیا ہے، پانی پی لیا، ارادے کو تکمیل ہو گئی، ٹھیک ہے۔ ہم نے گھر سے سفر کیا، مسجد جانا ہے، مسجد آئے، نماز ادا کی، باہر نکلے، ارادے کو تکمیل ہو گیا، ارادہ مکمل ہو گیا۔ ہمارے ارادے کی ابتدا بھی ہے، انتہا بھی ہے، ہمارے ارادے کی ابتدا بھی ہے، انتہا بھی ہے۔ آئیے، حضور کے اہل بیت اور امام الانبیاء کب سے پاک ہے سنیے گا، رب کائنات کا ارادہ ہے، اور یاد رکھیے یہ مسئلہ ہے، امام الانبیاء رب کائنات بھی پاکیزہ، حضور کی امام الانبیاء پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی پاکیزہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آل بھی پاکیزہ، اور رب کائنات نے ارادہ فرمایا ہے پاک فرمانے کا۔ ہمارا ارادہ یہ ہے، اس کی ابتدا بھی ہے، انتہا بھی ہے، رب کائنات کے ارادے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، بلکہ اہل بیت تب سے پاک ہے جب سے رب کائنات کا ارادہ ہے۔ سبحان اللہ، جب سے رب کائنات کا ارادہ ہے، اور اللہ رب العزت کا ارادہ اپنی شان کے مطابق، اس کی کوئی ابتدا نہیں ہے اور کوئی انتہا نہیں ہے۔ اور دوسرا جملہ سنیے گا، ہمیں حکم ہے نماز چھوڑو گے تو یہ برائی ہے، اس سے بچنا ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ جان بوجھ کے بلا عذر شرعی نماز چھوڑے تو یہ گناہ ہے، جرم ہے، بری بات ہے، ہمیں حکم ہے اس سے بچنا ہے۔ حج کسی پر فرض ہے، لازم ہے ادا کرے، نہ ادا کرے، کوئی شرعی عذر نہیں ہے، نہیں ادا کرتا تو یہ کیا ہے؟ یہ برائی ہے، اس سے بچنا ہے۔ والدین کا ادب کرنا ہے، کوئی ادب نہیں کرتا، بے ادبی کرتا، یہ بری بات ہے، ہمیں حکم ہے اس سے بچنا ہے۔ زکوٰۃ فرض ہے، حج فرض ہے، پانچ وقت کی نماز ادا کرنا ہے، والدین کا ادب کرنا ہے، ہمسایوں کے حقوق ادا کرنے ہیں، کتنے ہی احکام ہیں جن کا ہمیں حکم ہے، اگر شرعی عذر نہیں ہے ہم چھوڑ دیتے ہیں تو یہ گناہ ہے، ہمیں حکم ہے اس گناہ سے بچنا ہے۔ لیکن اہل بیت کی شان یہ ہے، یاد رکھنا، ہمیں حکم ہے کہ گناہ سے بچنا ہے، گناہ کے قریب نہیں جانا۔ اہل بیت کی شان یہ ہے کہ گناہ کا حکم ہے، اہل بیت کے قریب نہیں جانا۔ یہ پچھلے جو احباب بیٹھے ان کو کوئی پریشانی ہے؟ بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ، غیرت مندوں کے بولیے سبحان اللہ۔ یہ حکم ہے گناہ کو کہ ان کے قریب نہیں جانا،
अच्छा यहाँ मैं देखूंगा अब आप कितने जज्बे के साथ बैठे हैं। ओला माँ को तुम्हें ये हकीकी मानों में कह रहा हूँ, कोई आजजी नहीं है बल्कि ये हकीकी लफ्ज है। मैं सबक सुना रहा हूँ, मैं एक दीन का तालिब इल्म हूँ, आप सुनिएगा। आमीन। प्यारे अकली सलातम के प्यारे गुलाम, परेशान नहीं होना। अलामा साहब ने इतना अहतमाम किया, एहले खाना ने इतना अहतमाम किया, पूरे मोहल्ले ने यकीनन ये अहतमाम किया होगा। अब आप चलकर भी तशरीफ लाए, किसी ने कोशिश की होगी कि किसी परले दर्जे के साहब को बुला के ले आए मस्जिद में, आओ यार आज अहले बैत कराम का जिक्र खैर है तो हम सुनने चलते हैं। तो उसने सर को झंझोड़ा होगा, इनकारी हुआ होगा, या इनकार में उसने सर हिलाया होगा, इस बात में नहीं आया होगा। सुनिएगा, तो आपने परेशान नहीं होना, यार इतना मैंने दस दिया, दावत दी, बुलाया, इतनी तशहीर की, कोई आया नहीं है, वो तो नहीं आया। याद रखना, जो मुनकिर होता है या ये कहता है कि मैंने क्या लेना है अहले बैत से, या ये कहता है कि अहले बैत देख क्या सकते हैं, फिर परेशान नहीं होना बल्कि समझ जाना, रब्बे कायनात ने मना फरमा दिया है हर बुराई को कि अहले बैत के करीब आए। एक बुलंद आवाज से नारा लगाइए जरा, जी 10 मिनट हैं, बुलंद आवाज से बोलिए सुभान अल्लाह। पिछले साहिबान अभी आवाज बुलंद नहीं हो रही, अल्लाह पाक बोलने की तौफीक अता फरमा। एक बार फिर बुलंद आवाज से कहिए सुभान अल्लाह। कायनात ने हुजूर की आल को प्यारे आका अलैहिस्सलाम ऐसा अजीम पाकीदा फरमाया, याद रखें कोई नहीं आता तो परेशान नहीं होना। रब्बे कायनात ने हर बुराई को दूर फरमा दिया है, अब उनकी औकात ही नहीं है आए, उनकी क्या जरूरत के ना आए। अगर हुक्मनामा हो जाए तो सर के बल चल के आए बंदा, अगर इजाजत ना हो तो लाखों कोशिशें कर ले अहले बैते कराम के जिक्र में और अल्लाह और उसके प्यारे रसूल के जिक्र में कोई बंदा आ ही नहीं सकता। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको, बस बात खत्म है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे गुलाम, वक्त मेरे पास मुख्तसर है, मैं इजमाली तौर पर इशारा करना चाहता हूँ नुज़हतुल मजालिस की ये रिवायत, मारूफ रिवायत। प्यारे आका अलैहिस्सलाम जलवा फरमा, हजरत उम्मुल फजल रदियल्लाहु ताला अन्हा आप भी सामने जलवा फरमा, पास जलवा फरमा है, और हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला आपकी गोदे अकदस में सिगर की हालत है, बचपन की हालत है, क्या देखती हैं हजरत उम्मुल फजल रदियल्लाहु ताला अन्हा कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम के चश्मान मुबारक से अश्क जारी हुए, प्यारे आका अलैहिस्सलाम की आंखों में अश्क देखे तो पूछा आका या रसूलल्लाह क्या मामला है, आपकी आंखों से अश्क बारी क्या वजह है। आपने फरमाया है उम्मुल फजल सुनो, अभी जिब्रील अमी आए थे और वो पैगाम लेके आए थे कि आपकी उम्मत में से कुछ लोग इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला को शहीद कर देंगे, और जिस मकाम पर शहीद करेंगे उस मकाम का नाम भी बताया कि वो करबला की ज़मीन है, और उस जगह की मट्टी भी ला के दी शीशी में, शीशी में मट्टी ला कर के दी। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने वो शीशी हज़रत उम्मे सलमा उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा आपको अता फरमाई और फरमाया ए उम्मे सलमा जब ये शीशी सुर्ख हो जाए, खून हो जाए तो समझ जाना इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को मेरे नवासे को शहीद कर दिया गया है, मेरे नवासे को शहीद कर दिया गया है। हुजूर वाला आज हमारे अहले सुन्नत में से नाम निहाद अहले सुन्नत ये जबान दराजी करते नजर आते हैं कि इमाम हुसैन का मक्का मदीना छोड़कर करबला की तरफ सफर करना ही खता इत्तेहादी था। ये रिवायत उनके मुंह पर तमाचा है,
کہ امام الانبیاء نے تقریباً 56 سال پہلے خبر عطا فرما دی کہ میرے نواسے کربلا کی دھرتی پر شہید ہوں گے، تو امام الانبیاء کا، امام الانبیاء کے اس پیارے نواسے کا یہ سفر کرنا خطا اجتہادی نہیں تھا، بلکہ گویا کہ اس حدیث پاک کی تکمیل تھی، امام الانبیاء کے فرمان کو تکمیل پہنچانا تھی۔ پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے غلاموں، اور یاد رکھیے گا، رب کائنات نے اپنے محبوب کو بھی کتنی شانیں عطا فرمائی ہیں۔ امام الانبیاء یہ بھی جانتے تھے کہ میرے نواسے جب کربلا میں جائیں گے، جنگ و جلال کریں گے، یزیدیوں کے خلاف لڑیں گے، تو اس وقت حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیات ہوں گی، اس وقت حیات ہوں گی۔ رب کائنات نے اپنے محبوب کو علم غیب بھی عطا فرمایا ہے۔ اور یاد رکھے، ابھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گود مصطفیٰ میں ہیں، ابھی تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن کے ناز اٹھانے ہیں، ابھی تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، حضرات حسنین کریمین کے لیے جنت سے جوڑے بھی آنے ہیں۔ بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ۔ ابھی حضرات حسنین کریمین کے لیے جنت سے جوڑے بھی آنے ہیں، ابھی تو لڑکپن کے ناز و نخرے بھی اٹھانے ہیں، ابھی تو امام حسنین کریمین حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے جنت سے کھانے بھی آنے ہیں، ابھی تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ناز و نخرے، رب کائنات نے اپنے محبوب کو جو عظیمتیں عطا فرمائی، وہ شفقتیں حضرات حسنین کریمین نے ابھی قبول کرنی ہے، امام الانبیاء نے ابھی شفقتیں فرمانی ہیں۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلاموں، ابھی امام الانبیاء کا وصال ظاہری بھی نہیں ہوا، ابھی اس صدمے کو بھی دیکھنا ہے، ابھی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت بھی نہیں آیا، ابھی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زکات کے انکاریوں کے خلاف جہاد کرتے بھی دیکھنا ہے، ان کو واصل جہنم کرتے بھی دیکھنا ہے، ابھی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے جنگ بھی کرنی ہے ختم نبوت کے انکاریوں کے خلاف، انہیں واصل جہنم بھی کرنا ہے، ابھی تو عمر فاروق کا جاہ و جلال بھی نہیں دیکھا، ابھی 22 لاکھ مربع میل پر حکمرانی بھی نہیں دیکھی، ابھی تو شیطان کو رستے بدلتے بھی نہیں دیکھا، ابھی تو عثمان غنی کا دور خلافت بھی نہیں دیکھا، حضرت عثمان غنی کی ثقافتیں بھی نہیں دیکھی، دین اسلام کے لیے قربانیاں بھی نہیں دیکھی، مال نشاور کرنا بھی نہیں دیکھا، ابھی تو حیدر کرار کو دور خلافت بھی نہیں دیکھا، ابھی تو حیدر کرار کا شیر کی طرح دانتے ہوئے کافروں پر بات کرتے ہوئے بھی نہیں دیکھا، انہیں واصل جہنم کرتے ہوئے بھی نہیں دیکھا۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلاموں، ابھی تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے سن 61 ہجری بھی نہیں آیا، آپ نے رکھتے سفر بھی نہیں باندھا، سواریاں بھی تیار نہیں ہوئی، سفر شروع بھی نہیں ہوا، ابھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مزار اقدس پر حاضری بھی نہیں دی، ابھی تو اپنے والد محترم کے دربار جوہربال میں حاضری بھی نہیں دی، اما جان کی بارگاہ میں حاضری بھی نہیں دی، ابھی تو سفر بھی کرنا ہے، رستے میں لوگوں کو نوازنا بھی ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے، امام الانبیاء کے اس پیارے نواسے نے کربلا کی طرف سفر میں ایک مقام پایا جہاں پر لوگ آئے آپ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، حضرات حسنین کریمین میں سے امام حسین کی بارگاہ میں آئے اور عرض کرنے لگے، اے نواسا رسول، ہمارے پاس ایک ہی کنواں ہے، وہ بھی کھارا ہے، کرم فرمائیے وہ کنواں میٹھا ہو جائے۔ آپ نے فرمایا پانی لاؤ، پانی لایا گیا، امام حسین نے اس پانی سے کلی فرمائی، اس کنویں میں پانی ڈالا، وہ کنواں میٹھا ہو گیا۔ ابھی تو میرے امام نے میٹھے پانی بھی تقسیم کرنے، ابھی تو میٹھے پانی بھی تقسیم کرنے ہیں، ابھی تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مثال بھی نہیں فرمایا، ابھی تو یزید تک نشین بھی نہیں ہوا، ابھی تو بدکاریوں کے لیے اس نے حکم بھی نہیں دیا، شراب کو عام بھی نہیں کیا، زنا کو عام بھی نہیں کیا، ابھی تو مسجد نبوی میں اس بدبخت نے گھوڑے بھی نہیں باندھے، کربلا کا میدان بھی نہیں سجا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی تو کربلا بھی نہیں پہنچے تھے، ننے اسیر بھی قربان نہیں کیے، قاسم بھی قربان
قربان نہیں کیے, اول محمد بھی قربان نہیں ہوئے, حضرت عقیل بھی قربان نہیں ہوئے, اتنی قربانیاں بھی نہیں ہوئی, ابھی تو خیمے بھی نہیں لگائے گئے, خیمے جلے بھی نہیں ہیں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلاموں, ابھی تو امام حسین پاک نے یزیدیوں کے واسطے جہنم بھی نہیں کیا. حضور کے غلاموں سنیے گا, امام حسین نے اپنے گھوڑے کی زین ابھی تیار نہیں کی لڑنے کے لیے, گھوڑے کی زین پر سوار نہیں ہوئے. حضور کے غلاموں سنیے گا, ابھی یزیدیوں کو واصل جہنم بھی نہیں کیا. 56 سال پہلے حضرت امام الانبیاء نے بیان فرما دیا, امام الانبیاء کے اس پیارے نواسے کو شہید کیا جائے گا. ابھی تو امام حسین نے جامع شہادت بھی نوش نہیں کیا, ابھی تو جامع شہادت بھی نوش نہیں فرمایا. امام الانبیاء نے 56 سال پہلے تقریباً امام الانبیاء کے اس پیارے نواسے کی دین اسلام پر قربانی, اس کی بھی خبر عطا فرما دی, تو پھر کہنا بنتا ہے کہ جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں. تیری عطا سے سوایا حضور جانتے ہیں, اے علم غیب کے منکر خدا کو دیکھا ہے یہ جانتے ہیں, صحابہ حضور جانتے ہیں. روز حشر شفاعت کریں گے وہ چن چن کر, اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں, اور بروز حشر شفاعت کریں گے وہ چن چن کر کہ ہر ایک غلام کا نقشہ حضور جانتے ہیں. میرا وجدان کہتا ہے رب کائنات کی عطا سے اگر امام الانبیاء مہربانی فرمائے تو آج ہمیں دیکھ رہے ہوں گے, اگر پیارے آقا علیہ السلام نظر کرم فرمائیں. اور جو جو بول رہا ہے میرے آقا ان کو بھی جانتے ہیں. پھر بولیے بلند آواز سے سبحان اللہ. میں ٹائم میرا مکمل ہوا, میں ہاتھ باندھ کے چند منٹ اور مانگنا چاہتا ہوں. یاد رکھیں حضرات حسنین کریم ان کی محبت سینے میں ہو, صحابہ کرام کی بھی محبت سینے میں ہونی چاہیے. اگر اہل بیت کی محبت کا فقط دعویٰ کرنے والا کوئی کتا صحابہ کرام پر بھونکے تو یاد رکھیں وہ اہل بیت سے محبت نہیں کرنے والا. صحابہ کرام سے اہل بیت نے جو محبت بتائی ہے اور صحابہ کرام نے جو اہل بیت سے محبت کی ہے, ایسی کسی نے محبت نہیں کی, اور اہل بیت نے جس طرح صحابہ سے محبت کی ہے کسی نے نہیں کی. یاد رکھیے گا. اور میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں روح البیان کی یہ روایت, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ مدینے کے بازار میں چلتے چلتے آپ یہودیوں کے محلے میں پہنچے اور کیا دیکھا, یہودیوں کا سردار فخاس با اختلاف روایات فنحاس وہاں موجود, اس کے گرد یہودی سارے کھڑے ہیں. جو بھی وہ باتیں کر رہا تھا حضور کے یہ صحابی صدیق اکبر پہنچ کر کے آپ نے یہودیوں کے سردار کو کہا کہ کب تک یہودیت میں مشغول رہو گے, یہ چھوڑ دو حضور کی غلامی میں آ جاؤ اور اللہ رب العزت کا حقیقی معنوں میں کلمہ پڑھو. اب یہودیوں کا سردار گستاخی پر اترا اور کہنے لگا کیا ہم اس اللہ کی عبادت کریں اور اس اللہ کو مانیں جو معاذ اللہ خود فقیر ہے, جو خود فقیر ہے. جب اس بدبخت نے یہ بات کی نا, صدیق اکبر نے تھپڑ رسید کر دی. صدیق اکبر نے اٹ سیٹ کپڑا کوار گندا لسی اور بھی بوٹیاں جاننے ہیں. بولیے بلند آواز سبحان اللہ. ہم اور رنگ بھی جانتے ہیں, اگر کوئی کتا نہیں مانتا نا منمانا جانتے ہیں اہل سنت. پھر یاد رکھیے گا صدیق اکبر نے تھپڑ رسید کر دیا. اب یاد رکھنا بڑا تاریخی جملہ آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا, چیلنج سے کہہ رہا ہوں کبھی نہیں سنا ہوگا, سنیے گا. صدیق اکبر نے وہاں تھپڑ رسید کیا, یہودیوں میں صفے ماتم بچ گیا. حضرت والا توجہ فرمائیے گا, وہاں پر صدیق اکبر کا تھپڑ لگا تھا جسمانی, پھر سنیں, وہاں پر یہودیوں کے سردار کو صدیق اکبر کا تھپڑ لگا تھا جسمانی. یاد رکھنا وہاں جسمانی تھپڑ لگا تو صفے ماتم بچ گیا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں صدیق اکبر کا تھپڑ لگے جسمانی یا روحانی, صفے ماتم تو پیچھے ہی پیچھے.
बड़े ठंडे और हाथ में बड़े मजबूत हैं। सिद्दीक अकबर का थप्पड़ रूहानी लगे या लगे जिस्मानी, सफ़े मातम तो पीछे ही पीछे। अब क्या हुआ, बारगाह मुस्तफ़ा में आए और कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सिद्दीक ने, आपके सिद्दीक ने, ओ खुदा के बंदो, यहूदी भी मानते थे कि इमामुल अंबिया के गुलाम हकीकी है सिद्दीक अकबर, आपके गुलाम ने हमारे सरदार को थप्पड़ मारा है। प्यारे आकल इस्लाम ने सिद्दीक अकबर को बुलाया और पूछा, है सिद्दीक थप्पड़ मारा है, अगर हम होते तो चूंकि चुनाचे वाली बात होती, या सिद्दीक अकबर है, अर्ज किया का या रसूल अल्लाह मारा है। फरमाया, क्यों मारा? अर्ज किया का या रसूल अल्लाह, इसने अल्लाह की शान में गुस्ताखी की, मेरे पास कुछ और था नहीं, मैंने थप्पड़ रसीद कर दिया। प्यारे अकल इस्लाम ने फरमाया, सिद्दीक कोई गवाह? अर्ज किया का या रसूल अल्लाह, दीन की तबलीग के लिए गया था, आपको बंदे तो साथ थे नहीं। अब यहूदियों के सरदार से पूछा, हाँ तूने गुस्ताखी की? उसने कहा, नहीं कि हमने तो कोई गुस्ताखी नहीं की। उसके चेलों से पूछा, वो भी कहने लगे कि हमने कोई गुस्ताखी नहीं की, और उन्होंने तौरात की कसम उठा दी। अब प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ सिद्दीक, उन्होंने कसम उठा दी है, आपके पास गवाह कोई नहीं, तो जाहिर तौर पर यह बनता है कि हम बदला दें, हम बदला दें। जब बदले की बात आई, सिद्दीक अकबर की आंखों से अश्क जारी हो गए, अश्क जारी हुए सिद्दीक अकबर से। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ सिद्दीक, रोते क्यों हो? सिद्दीक अकबर ने जो जवाब अर्ज किया, वो सर आंखों पर, मेरे भी चंद मोहब्बत के जुमले सुनिएगा। क्या सिद्दीक अकबर ये अर्ज करते, आका या रसूल अल्लाह, मेरी बात मानी नहीं जा रही, यहूदियों की बात को पांव की ठोकर पर रखते वो जो बात कर रहे हैं, दीन इस्लाम पर मेरी इतनी कुर्बानियां, आका या रसूल अल्लाह, जब लोग माल जमा कर रहे थे, मैंने माल निछावर कर दिया, मैंने सारा माल पेश कर दिया, जब लोग आधा, एक हिस्सा, निस हिस्सा माल पेश कर रहे थे, मैं तो घर की दीवारों पर हाथ फेर करके सुई तक नहीं छोड़ी, माल दीन इस्लाम के लिए कुर्बान कर दिया। आका या रसूल अल्लाह, इतनी कुर्बानियां हैं, जब आपकी बारगाह में हाजिर होने के लिए जाहिरी तौर पर कोई नहीं था, तो मैंने कुर्बानी पेश की, आपकी बारगाह में मैं आया, आका या रसूल अल्लाह, अपनी लख्त जिगर, अपनी बेटी का रिश्ता भी आपकी बारगाह में पेश किया। आका या रसूल अल्लाह, जब भी आपका कलमा पढ़ा, रब्बे कायनात का कलमा पढ़ा, लोग जुल्म करते थे, कुफार जुल्म करते थे, मैंने फिर भी आपकी बारगाह में छोड़ी। आका या रसूल अल्लाह, इतनी कुर्बानियां, मक्के में जाके काबातुल्लाह के शहर में जब मैंने इबादत की, लोगों ने इतना मारा कि मेरी गालें सूझ के आंखों के बराबर आ गई, नाक के बराबर आ गई। आका या रसूल अल्लाह, इतनी कुर्बानियां, जब सफर में होता, कभी दाएं, कभी बाएं, कभी आगे, कभी पीछे आ जाता, तो पूछा जाता है, सिद्दीक एक तरफ होके चलो, मैं यही अर्ज करता कि अपने आका की हिफाजत के लिए आगे पीछे दाएं बाएं आता हूं। सारे शौर में आका या रसूल अल्लाह, यहूदी काफिर गार के दहाने पर पहुंच गए थे, मेरे पाए नाज में फिर भी जुम्बिश नहीं आए, मैंने ये अर्ज नहीं किया, आका या रसूल अल्लाह, मेरी जान चली जाएगी, मैंने घर जाना है, मुझे जाने दीजिए, मैंने आपकी बारगाह फिर भी नहीं छोड़ी। आका या रसूल अल्लाह, सफर था, हजर था, जो भी मकाम था, पहाड़ थे या दरिया थे, आका या रसूल अल्लाह, आपकी गुलामी में हमा वक्त रहा, जंगों में भी आपके साथ रहा, मेरे आका, इतनी कुर्बानियां, इतनी अजीमतें, इस्लाम पर मेहरबानियां, आज मेरी बात नहीं मानी जा रही। नहीं नहीं, ऐसा सिद्दीक अकबर का जवाब नहीं हो सकता। सिद्दीक अकबर की आंखों से अश्क जारी हुए। इमामुल अंबिया ने पूछा, ऐ सिद्दीक, रोते क्यों हो? अर्ज किया था, या रसूल अल्लाह, रोता इस वजह से हूं, यहूदियों के सरदार ने कहा है, जब सिद्दीक अकबर ने थप्पड़ मारा था, बरसलाम मारा था, लोगों के सामने मारा था, मैं भी मजमाए आम लगाऊंगा, लोग जमा करूंगा, तब सिद्दीक अकबर को थप्पड़ मारूंगा। अब वो लोग जमा कर रहा है, यहूदी जमा हो रहे हैं, आपका फरमान आ गया है, आपका फरमान पूरा होने से पहले अगर मुझे मौत आ गई, रब्बे कायनात को क्या मुंह दिखाऊंगा? इमामुल अंबिया का फरमान आया था, वो फरमान नहीं पूरा हुआ, पहले मर के आ गए हो, पहले मर के आ गए। सलाम के प्यारे गुलाम, सिद्दीक अकबर ने अर्ज किया, आका या रसूल अल्लाह, रोने की वजह ये है। अब सिद्दीक अकबर की आंखों से अश्क जारी हुए, खुदा की कसम, आज हम भी गुलाम है, याद रखिएगा, वो गुलाम सादिक थे, आज भी अगर गैरतमंद गुलाम हो,
तो ये अजीमतें, ये करामतें, ये मेहरबानियां आज के दौर के लिहाज से हो सकती है हम पर, गुलाम हकीकी बनना होगा। सुनिएगा, सिद्दीक अकबर की आंखों से अश्क जारी हुए, जिब्रील अमीन को हुक्म हुआ, जिब्रील अमीन सिदरतुल मुंतहा को छोड़ो, पैगाम लेके जाओ, आज यहूदी मेरे महबूब के गुलाम को झुठला रहे हैं, तो उन्हें बता दो कि यहूदियों के सरदार ने बात की है। कुरान अजीम आया, जिब्रील अमीन आए, सलाम अर्ज किया, पैगाम अर्ज किया, इन्होंने यहूदियों ने कहा है कि इन्नल्लाह फकीर वनहनु अग्निया, जिब्रील अमीन ने पैगाम दिया, आका या रसूल अल्लाह, यहूदियों ने ये कहा है कि अल्लाह फकीर है, हम गनी है, हम उस अल्लाह को माने, जहां यहूदी झूठे हैं सिद्दीक अकबर सच्चे हैं। सुनिएगा सुनिएगा, मैं कहना ये चाहता हूं, जिनके गुलाम की सदाकत पर सिदरतुल मुंतहा छोड़कर जिब्रील अमीन पैगाम खुदाबंदी लेके आ जाए, फिर सुने, जिनके गुलाम की सदाकत पर कुरान नाजिल हो जाए, उस इमामुल अंबिया की सदाकत का क्या आलम, इमामुल अंबिया की सदाकत का क्या आलम होगा। याद रखें, मेरे इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया, हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला की जात पर कोई तान करे तो वो जहन्नमी कुत्तों में से कुत्ता है। अरे तकबीर अरे रिसाले अरे तकबीर अरे हैदरी सना खान मुस्तफा पीर सैयद मौली शाह साहब, माशाल्लाह महफिल की रौनक बने, खुश आमदीद कहते हैं। नारा समाप्त, नारा सुनाए, नारे तकबीर, हाथों को बुलंद करके नारे तकबीर, नारे निसाल, नारे तकबीर, नारे हैदर, महफिल ज़िक्र इमाम हुसैन। आप बुलंद आवाज़ से कहिए एक बार सुभानअल्लाह। बुजुर्गों की ज़ियारत कीजिए, आखिरी जुमले प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे गुलाम, याद रखें, अहले बैत की मोहब्बत सीने में हो, सहाबा कराम की भी मोहब्बत सीने में हो, और आखिरी जुमला आज दे के जा रहा हूं, याद रखना, गैरतमंद होके रहना है, जमीर मुर्दा नहीं बल्कि जिंदा रखें। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे गुलामों, ये जो गलियों में घूमता है ये है हकीकी कुत्ता, वो सहाबा कराम पर भोंके इस हकीकी कुत्ते से भी बदतर कुत्ता है। इसको परेशानी है कोई बात नहीं, बाकी बुलंद आवाज से बोलेंगे, याद रखें, अहले बैत की भी मोहब्बत सीने में और सहाबा कराम की भी मोहब्बत सीने में। अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि जो कलिमात अदा की अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए, साहिबान इल्म जितने भी जलवा फरमा हैं सबका यहाँ मिल जमा होना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए, और रब कायनात महफिल सजाने वालों का सजाना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। दास्तान हुस्न बिखरे तो ला महदूद है, अगर सुनते तो मेरे शेर हैं।